अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये मेरी वीडियो मेरे हर उस दोस्त के लिए है, उस भाई के लिए है जो किसी मस्जिद का इमाम है, ख़तीब है, खादिम व मुअज्जन है, किसी दीनी इदारे में उस्ताद की हैसियत से इस अजीम फरीज़ा को अदा कर रहा है। यकीन जानिए, आप इस बात को अच्छी तरह से अपने जहन नशीन फरमा लीजिए, आप सिर्फ एक मुलाजिम नहीं हैं, आप अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के मिशन को, काज को, जद्दोजहद को, दावत को, पैगाम को दूसरे लोगों तक पहुंचाने वाले हैं। क्योंकि मेरे और आपके प्यारे महबूब पैगंबर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान मौजूद है, अल उलमाउ वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं। लेकिन ये बात भी अपनी जगह पर मुसल्लम है कि जिस दौर में मैं और आप जिंदगी बसर कर रहे हैं, ये दौर आजमाइशों का दौर है, ये दौर पुरफितन दौर है। और इस मौजूदा दौर में इमाम मस्जिद को कई आजमाइशों का, कई कुर्बानियों का, कई तकलीफात का सामना करना पड़ता है। और बाज़ ऐसी बातें होती हैं जिनके बारे में एक इमाम मस्जिद ही जानता है, कोई दूसरा नहीं जानता। तो मेरे भाइयों और मेरे दोस्तों, आज मैं आप अहबाब के सामने चंद एक ऐसी दर्दमंदाना गुजारिशात पेश करने जा रहा हूं, और अगर आपने इन गुजारिशात पर अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल अल्लाह तबारक व तआला आपकी इज्जत में भी इजाफा फरमाएंगे, आपके वक़ार में भी इजाफा होगा, आपकी मस्जिद की इंतज़ामिया के साथ जो नोक जोक होती है वो भी नहीं हुआ करेगी, आपसे आपकी मस्जिद के नमाजियों को जो शिकायतें हुआ करती हैं वो भी नहीं हुआ करेंगी। वो गुजारिशात क्या है? सबसे पहले नंबर पर नमाजियों के साथ बेतकल्लुफी ना रखिए। हाँ, बेतकल्लुफी रखनी है तो अपनी बीवी बच्चों के साथ रखिए, और ख़ास तौर पर वो मेरे दोस्त और भाई जो किसी दीनी इदारे में या जैसे शोबा कुतुब है, शोबा हिफ्ज़ है, शोबा कुतुब या शोबा हिफ्ज़ में उस्ताद की जिम्मेदारी को अदा कर रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि ख़ास तौर पर वो बच्चे जो आपके अभी ज़ेरे तालीम है, अभी पढ़ रहे हैं, उनके साथ हरगिज़ बेतकल्लुफ़ी न रखिए। हाँ, जो बच्चे फारिग हो चुके हैं उनकी बात अलग है। ये बात आप याद रखिए, अगर आप उस बच्चे के साथ बेतकल्लुफ़ी रखते हैं जो अभी ज़ेरे तालीम है, तो एक वक्त आएगा वो यकीन जानिए आपको ज़रूर डसेगा, आपको वो कोई ना कोई दुख तकलीफ आजमाइश के अंदर ज़रूर मुब्तला करेगा। इसलिए नमाजियों के साथ और इसी तरह अपने जो शागिर्द हैं, अपने शागिर्दों के साथ बेतकल्लुफ़ी मत रखिए। नंबर 2 पर मुक्तदियों के घर खाना ना खाइए। एक वक्त था जब नमाजी हजरात अपने इमाम मस्जिद के साथ मोहब्बत किया करते थे, उसका एहतराम व इकराम किया करते थे। लेकिन आज का दौर वो दौर नहीं है। पता नहीं क्या वजह है, आज के इस दौर में उलमा की और आइमा मसाजिद की, असातिज़ा की जो अदब व एहतराम होना चाहिए, जो उनकी मोहब्बत होनी चाहिए, वो आज नहीं है। तो इसलिए खामखा अपने नमाजियों के घर में, मुख्तदियों के घर में जाकर खाना ना खाया करें। नंबर 3 पर मुख्तलिफ मकातिबी फ़िक्र के मुक्तदियों पर तनकीद ना करें। अपनी तकारीर व दुरूस में हिकमत व बसीरत से हक बयान करें, लेकिन दूसरों का तमस्खुर ना उड़ाएं, इससे दूरियां पैदा होंगी। कोशिश करें कि आपकी मस्जिद का माहौल ऐसा हो कि हर मकतबा फ़िक्र का आदमी आपकी मस्जिद में तशरीफ़ लाए। नंबर 3, बिदआत व खराफात से परहेज़ करें।
حضرت مولانا یوسف دامت برکاتہم العالیہ شیخ الحدیث جامع اشرفیہ لاہور، وہ فرما رہے تھے کہ امام صاحب نے اپنے گھر میں اپنے بچے کی برتھ ڈے منائی تو مسجد کی انتظامیہ نے امام صاحب کو فارغ کر دیا۔ تو اس لیے بدعات سے، خرافات سے اپنے آپ کو جتنا ہو سکے دور رکھیں۔ 4 پر مختلف مسالک کے لیے رواداری رکھیں، یعنی برداشت کریں۔ جس بات کے پیچھے قرآن و حدیث کی دلیل موجود ہو اس پر لوگوں کی پکڑ نہ کریں۔ اور اسی طرح نمبر 5 پر دیگر رہنماؤں، مشائخ کا احترام کریں۔ نمبر 6، ہر نماز کے بعد مصلی پر کچھ دیر کے لیے موجود رہیں، چاہے چند منٹ کے لیے ہی کیوں نہ ہو، لیکن ضرور مصلی پر بیٹھیے، پھر اس کے بعد اپنے گھر تشریف لے جائیں۔ نمبر 8 پر محراب ہی سے مصلی پر آنے کی مستقل عادت نہ بنائیں، کبھی کوئی مجبوری ہو تو الگ بات ہے، کہ جیسے بعض مساجد میں ائمہ حضرات کی جو رہائش گاہ ہوتی ہے وہ مسجد میں یا مسجد کے بالکل قریب ہوتی ہے، کہ ایک دروازہ امام صاحب کی رہائش گاہ کا بالکل محراب کے اندر کھلتا ہے، اور امام صاحبہ ائمہ صاحبان کیا کرتے ہیں، امام صاحبان کیا کرتے ہیں کہ جو ہی نماز کا وقت پورا ہوتا ہے، سوئی پر سوئی آتی ہے، تو پھر دروازہ کھول کر مسجد میں تشریف لاتے ہیں، جماعت کرواتے ہیں، فوراً چلے جاتے ہیں۔ یا اسی طرح وہ ائمہ حضرات جو مسجد سے دور تشریف رکھتے ہیں، جب وہ بھی مسجد میں آئیں انہیں بھی چاہیے کہ عین وقت جماعت کے وقت پر نہ بلکہ اس وقت سے کچھ دیر پہلے مسجد میں تشریف لے آئیں، اس کا بھی بہت خاطر خواہ فائدہ ہوگا۔ نمبر 8 پر نماز سے پہلے کی سنتیں اور بعد کی مسجد میں ہی پڑھیں۔ سنتیں نوافل گھر میں پڑھنا افضل ہے، لیکن امام ہونے کی حیثیت سے یہ نہ کیجیے، مسجد میں ہی پڑھیے۔ اور یہ کسی اور کی بات نہیں، میں اپنا واقعہ سنا دیتا ہوں بطور نصیحت کے، کہ چند دن پہلے کی بات ہے، میں ظہر کی نماز پڑھا کر مسجد میں ایک ساتھ ہی کمرہ ہے وہاں پر چلا گیا، تو مجھے نمازیوں میں آپس میں گپ شپ کرنے کی اور اس گپ شپ میں آواز اوپر نیچے ہونے کی، بحث و تکرار کی بو آنے لگی۔ تو میں تھوڑا سا کمرے سے باہر نکل کر میں نے دیکھا تو اس بات پر بحث ہو رہی تھی کہ ہمارے قاری صاحب فجر کی سنتیں بھی نہیں پڑھتے، ظہر کی سنتیں بھی نہیں پڑھتے، پتہ نہیں گھر میں پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے۔ لیکن الحمدللہ فجر کی تیاری بھی ساری کی ساری میں گھر سے کر کے آیا کرتا تھا، سنتیں پڑھ کے آتا تھا، اور اسی طرح ظہر کی بھی تیاری گھر سے کر کے آیا کرتا تھا، سنتیں ہی پڑھ کے آیا کرتا تھا۔ لیکن نمازیوں میں یہ بات جب میں نے دیکھی اور میں نے اس بات کو محسوس کیا کہ بھئی ایک امام مسجد کو گھر میں سنتیں اور نوافل نہیں پڑھنے چاہیے، بلکہ مسجد میں ہی آ کر پہلے والی سنتیں بھی اور بعد والی سنتیں اور نوافل بھی مسجد میں آ کر پڑھنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تبارک و تعالی جس طرح سے حق ہے مجھے اور آپ کو اسی طرح دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔